औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सीरीज़ की 7th वीडियो है जिसमें हम एक बहन का सारा जर्नी शेयर कर रहे हैं। और लास्ट वीडियो के आगे मैं आपको उनकी कहानी शेयर करती हूँ। वो कहती हैं कि अब मैं पहले से भी ज़्यादा एहतियात करती थी कि बावज़ू रहूँ, दुरूद इब्राहिमी हर वक्त पढ़ती रहूँ, मेरी ज़बान तर रहे। और वो कहती हैं कि बाज़ का तो ऐसा भी होना शुरू हो गया कि मेरा अपनी ज़बान पर काबू नहीं होता था। मुझे बहुत ख्याल रखना पड़ता था कि जब भी मैं वॉशरूम जाऊँ या कहीं ऐसी जगह पर हूँ जहाँ पर मुझे दुरूद शरीफ नहीं पढ़ना चाहिए, तो उस वक्त मुझे बहुत एहतियात करनी पड़ती थी, वरना बे एहतियाती में भी अक्सर मेरे मुंह से ज़बान पे दुरूद इब्राहिमी निकला करता था। इसी तरह कहती हैं कि मैंने कभी सोचना कि अच्छा मैं कुछ और पढ़ लूँ, जैसे कभी इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ लूँ या कुछ और भी पढ़ लूँ, तो हमेशा बेध्यानी में दुरूद इब्राहिम ही मेरी ज़बान पर आता था। बहरहाल कहती हैं कि मैंने इस चीज़ को अपनी तकदीर मान लिया था कि दुरूद इब्राहिमी ही मेरा नसीब है, और इसी की वजह से मेरे हालात में बेहतरी आ रही है। गाहे बगाहे वो बुज़ुर्ग भी मुझे याद कराते रहते थे कि दुरूद इब्राहिमी मुझे बिल्कुल नहीं छोड़ना, चाहे जो मर्ज़ी हो जाए। अच्छा, ये बहन कहती हैं कि वक्त इसी तरह गुज़रता जा रहा था, लड़ाइयों की शिद्दत में कमी आ गई थी, और ख़ास तौर पे जब से मैंने दुरूद इब्राहिमी पढ़ कर खाने पे और पानी पे फूंक कर अपनी फैमिली को देना शुरू किया था, तो एकदम तो नहीं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हर गुज़रते वक्त के साथ उनके रवैयों में मेरी तरफ बहुत बेहतरी आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारे घर में मुस्कुराहट हो, हम सारे एक दूसरे को पसंद करते हो, या हम एक दूसरे के साथ खुश हैं। वरना पहले तो ऐसा भी आलम था कि हर कोई अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बनाकर घर के मुख्तलिफ कोनों में छुपा बैठा होता था। और ऐसा भी था कि वो खाना जो कभी हम सारे बैठ के इकट्ठे खाया करते थे, आहिस्ता आहिस्ता करके वो भी हमने खाना छोड़ दिया था। हर किसी को अलग वक्त में भूख लगती थी, वो अपना खाना डालता और खाना शुरू कर देता था, लेकिन अब वो रूटीन वापस आ रही थी। यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी कि ये जो अच्छे चेंजेस हो रहे थे, ऐसा नहीं कि अगले दिन ही सब कुछ एकदम आइडियल सिचुएशन में चला गया हो, ये सब कुछ एकदम ठीक हो गया, नहीं, आहिस्ता आहिस्ता ये सारी चीज़ें हो रही थी और इसमें महीनों लग गए। बहरहाल घर का माहौल पहले से बहुत बेहतर हो गया था। कभी कभार मुझे ये ख़्याल आता था कि क्यों ना मैं अब कोई और दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दूँ, और क्यों ना मैं कुछ और कलाम कुरान पाक का उसका वजीफ़ा शुरू कर दूँ। लेकिन उन बुज़ुर्ग की तरफ से मुझे ये हदायत थी कि अभी मुझे सिर्फ़ और सिर्फ दुरूद इब्राहिमी पर तवज्जो देनी है और उसी को अपनी वाहिद इबादत बनाना है, फ़राइज़ इबादत के अलावा। तो कहती हैं कि जब खुद ज़हन में ख़्याल आते थे कि ये पढ़ लो वो पढ़ लो, तो मैं दुरूद इब्राहिमी पर ही फोकस करती थी, और इस तरह के ख्यालों को मैं झटक देती थी कि नहीं, मुझे अभी कोई और दुरूद शरीफ या कुछ इस तरह नहीं पढ़ना। फिर एक दिन एक बहुत ही अजीब सा वाक़या हुआ, और वो वाक़या कुछ इस तरह से था कि मैं किसी काम से अपने शौहर के साथ निकली। मेरे शौहर ड्राइव कर रहे थे और मैं साथ वाली सीट पर बैठी हुई थी। अचानक मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने बर्फ़ तोड़ने वाला सुआं मेरे दिल में मार दिया हो। उस लम्हे एकदम मेरा सांस जैसे बंद हो गया। ये चंद माइक्रो सेकंड्स की गेम थी। मैं एकदम झुक गई। मेरे हस्बैंड ड्राइव कर रहे थे, एकदम परेशान हुए, मुझे कहने लगे क्या हुआ तुम्हें, क्या हुआ। एकदम मेरा सांस वापस आया और मैं ऊपर की तरफ उठी। इससे पहले कि मैं कुछ बोल पाती, फिर ऐसे ही हुआ कि किसी ने अगेन मुझे वो सुआं दिल में मारा हो। मैं फिर नीचे झुक गई, सांस नहीं आ रहा था, और अभी मैं इस तकलीफ में झुकी हुई थी कि फिर मेरा सांस वापस आया। मैं फिर ऊपर उठी, और फिर तीसरी दफ़ा दोबारा मुझे वही एहसास हुआ कि दोबारा वो सुआं मेरे दिल में मारा गया है। सांस रुक गया और मैं फिर तकलीफ से बिल्कुल दोहरी अपने घुटनों पर झुक चुकी थी। 3 दफ़ा ये जो मुझे एहसास हुआ कि जिसमें मेरा सांस बंद हो गया, शिद्दत की तकलीफ के कुछ सुझाई नहीं देता था, ये जैसे चंद सेकंड्स की गेम थी। और इन चंद सेकंड्स में मेरे हस्बैंड काफ़ी परेशान हो चुके थे। वो बोल रहे थे लेकिन मुझे कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, ना ही इस बात का एहसास था कि मैं गाड़ी में मौजूद हूँ। बहरहाल जब तीसरी दफ़ा मैं सीधी हुई, मेरा सांस बहाल हुआ, तो दुरूद शरीफ मेरी ज़बान पर आ गया। मैंने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया, और फिर मैंने अपने हस्बैंड को फ़ौरन कहा कि मैं ठीक हूँ, पता नहीं क्या हुआ, बस एकदम तकलीफ़ हुई, और लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपको मुझे हॉस्पिटल ले जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो मुझे बार बार यही पूछते रहे कि तुम ठीक हो, मैं तुम्हें अभी हॉस्पिटल ले जाऊँ, लेकिन मुझे अंदाज़ा हो चुका था कि वही फीलर कि ये नॉर्मल नहीं था। और ऐसे लगा कि जैसे कोई दोस्त मेरे साथ बात कर रहा हो। वो आवाज़ मुझे अंदर से आ रही थी, वो आवाज़ मुझे कह रही थी ये घबराने की ज़रूरत नहीं है,
تم ٹھیک ہو اور درود شریف پڑھتی رہو، تمہاری حفاظت کی جائے گی۔ میں نے اپنے ہسبینڈ کو جو بہت پریشان تھے ان کو کہا کہ آپ پریشان نہ ہو، ویسے ہی کچھ ہوا تھا بس، اور اب آپ بس مجھے درود شریف پڑھنے دیں، میں ذرا سانس اپنا بحال کرنا چاہتی ہوں اینڈ آل دیٹ۔ اور کہتی ہیں کہ اس کے بعد کام کیا، مجھے بالکل بھی تکلیف کا احساس نہیں ہوا، اور ہم لوگ جو بھی کام تھے وہ کرا کے گھر واپس آئے الحمدللہ۔ میرے ہسبینڈ نے جب مجھے نارمل دیکھا، مزید تکلیف میں دوہرے ہوتے نہیں دیکھا، تو وہی نارمل ہو گئے۔ گھر آ کر انہوں نے مجھے صرف سوال یہ کیا کہ تمہیں کیا ہوا تھا؟ میں تو گھبرا گیا تھا، مجھے سے لگے جیسے پتہ نہیں تمہیں کتنی شدید تکلیف ہو رہی ہے یا پتہ نہیں کیا ہوا۔ تو کہتی میں نے کہا کہ مجھے خود نہیں اندازہ، لیکن بہرحال میں ٹھیک ہوں، تو پھر اب اس چیز کو زیادہ کیا سوچنا، آپ بھی اس کو اگنور کر دیں۔ یہ کہتی ہیں کہ میں نے پھر ان بزرگ کو میسج کیا، ان کو بتایا کہ یہ اس طرح کچھ معاملہ ہوا تھا۔ تو ان بزرگ نے کہا کہ آپ بس درود ابراہیمی کو پکڑے رکھیں، آپ نے درود ابراہیمی نہیں چھوڑنا۔ درود ابراہیمی جو ہے وہ سارے وار جو ہے ان کے مقابلے میں آپ کی ڈھال بنے گا۔ یہ بہن کہتی ہیں کہ اس واقعے کے بعد میں ڈری نہیں بلکہ اور بہادر ہو گئی۔ مجھے لگا کہ اب چاہے دشمن میرا جو مرضی بگاڑنے کی کوشش کرے، مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے یہ جو درود شریف کا تحفہ، خاص میں درود ابراہیم کا تحفہ دیا ہے، اسی سے میری حفاظت ہوگی، اور میں یہ پڑھنا بالکل نہیں چھوڑوں گی۔ چاہے مجھے کتنے ہی وسوسے کیوں نہ آئے، میں کسی بات پر دھیان نہیں دوں گی۔ اور پھر ہوا یہ کہ میں نے پہلے سے بھی زیادہ یقین اور ایمان کے ساتھ درود ابراہیمی کو بہت محبت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی تک میں درود ابراہیمی کھلا پڑھتی تھی، کاؤنٹ نہیں کرتی تھی، کبھی کبھار تسبیح پکڑ کر کاؤنٹ بھی کر لیتی تھی، لیکن زیادہ تر کھلا ہی پڑھ رہی تھی، کیونکہ مجھے یہ درود شریف ہر وقت پڑھنا تھا۔ یہ کہتی ہیں کہ پھر مجھے ایک خیال ستانے لگا کہ آخر کون لوگ ہیں جو میرے پیچھے پڑے ہیں۔ پہلے میری جان کے پیچھے پڑے تھے، جب مجھے اس طرح جانی نقصان نہیں پہنچا سکے، مار نہیں سکے، تو پھر میرا گھر توڑنے کے پیچھے پڑ گئے، اب پھر میری صحت کے پیچھے پڑ گئے۔ تو کہتی ہیں کہ میں نے ان بزرگ سے کہا کہ آپ مجھے بتائیں تو صحیح کہ آخر کون لوگ ہیں جو اس طرح کا کام یہ کرتے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو یہ بات بالکل نہیں بتاؤں گا، اور باقی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، اگر وہ آپ پہ یہ راز کھولنا چاہے، اگر اس بات سے پردہ ہٹانا چاہے تو یہ اللہ کی مرضی ہے، میں آپ کو کبھی یہ نہیں بتاؤں گا کہ وہ کون لوگ ہیں۔ بہرحال اس وقت ان بزرگ سے یہ جواب سن کے مجھے بڑی مایوسی ہوئی اور میں نے ضد تو نہیں کی، لیکن میرا دل چاہتا تھا کہ میں جانوں کہ وہ کون لوگ ہیں۔ کبھی جب تکلیف حد سے زیادہ بڑھتی تھی ایک دم، تو میرا دل چاہتا تھا کہ ایسے لوگوں کا گریبان پکڑوں اور ان کو پوچھوں کہ آخر میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، کیوں میری زندگی اور میرے گھر کو برباد کرنے پر تل گئے ہو۔ کہتی ہیں کہ کبھی مجھے یہ بھی خیال آتا تھا کہ بے شک مجھے ان کے نام نہیں معلوم، میں ان لوگوں کو جانتی نہیں ہوں، لیکن ایک بار جی کھول کے ان کو بددعا دے دوں۔ دل چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جاؤں اور اس وقت تک نہ اٹھوں کہ جب تک اپنا دل ہلکا نہ کر لوں ان کو بددعائیں دے دے کر۔ لیکن پتہ نہیں ایسی کیا چیز تھی، وہ کیا بات تھی جو میرے زبان سے بددعا کے لفظ نکلنے نہیں دیتی تھی۔ ادھر میری زبان سے بددعا کے لفظ نہیں نکلتے تھے، اور ادھر میرے دل میں یہ بات، یہ خواہش شدت پکڑتی جا رہی تھی کہ میرے پہ ظلم ہو رہا ہے اور ایک مظلوم کو بدلہ لینے کا حق ہے۔ میں اگر ان لوگوں پر ان کے مقابلے کا جادو نہیں کرا سکتی تو بددعا دینے کا حق ضرور رکھتی ہوں۔ اور یہ خواہش اس طرح کی شدت پکڑ رہی تھی کہ بعض اوقات میں گھبرا جاتی کہ یہ میں نہیں ہوں، تو پھر میں ایسا کیوں کروں، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے۔ اور ایسا لگتا تھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس بددعا والے خیال کو لاکھ جھٹلانے کے باوجود یہ بات میرے سر پر سوار ہو چکی تھی۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، اور ہمارا وہ پڑھا ہوا درود شریف جو ہے، درود شریف کا پیغام پھیلانے کے لیے جو ہماری کوششیں ہیں وہ مقبول ہوں، معروف ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب سے نوازیں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔